बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बचपन पार्ट 1 में ही हमने आपको बता दिया था कि किस तरह से अल्लाह के नबी की पैदाइश हुई और उसके बाद किस तरह से दाई हलीमा ने आपकी परवरिश 2 साल के बजाय 4 साल तक की आपकी परवरिश की थी। और जब पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 4 साल की हुई तो किस तरह से आपकी वालिदा हजरत आमिना आपको लेकर वापस आ गई। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इससे आगे का वाक़या बताने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 4 साल की हुई थी तो आप मक्का में वापस आ गए और उसके बाद आप अपनी वालिदा हजरत आमिना के पास रहने लगे। उसके बाद ज़िंदगी के दिन बीतते चले गए। सन 575 या 576 में जब आपकी उम्र 5 और 6 साल के बीच हुई तब आप अपनी माँ हजरत आमिना के साथ और आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के साथ मदीना की तरफ निकले। मदीना में आपके लिए 2 खास बातें थी। एक तो ये कि मदीना में आपके वालिद हजरत अब्दुल्लाह की कब्र मुबारक थी और दूसरी बात ये है कि मदीना में आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब का ननिहाल भी था। दोस्तों, उस ज़माने में सफ़र 1 महीने या 1.5 महीने का हुआ करता था, इसलिए आपका ये सफ़र भी तकरीबन महीने भर का ही था। 1 महीने के बाद जब आप पलटकर वापस मक्का की तरफ आ रहे थे तो आपकी ज़िंदगी में जो वाक़या पेश आया जिसको देखकर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब भी रोने लगे। अल्लाह के पैगंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने बचपन की उम्र में ही आपको दूसरा झटका लगा और अल्लाह ने आपको एक और आजमाइश में डाल दिया। दोस्तों, हुआ ये कि आप जब 1 महीने के बाद मदीना से वापस मक्का आ रहे थे तो रास्ते में ही आपकी माँ वालिदा हजरत आमिना की तबीयत बिगड़ गई और वो बुरी तरह से बीमार पड़ गई और उसके बाद उसका इंतकाल हो गया। मक्का और मदीना के बीच अबुआ नाम की एक जगह है, वहीं पर हजरत आमिना को दफन कर दिया गया और इस तरह से आप 6 साल की उम्र में ही यतीम हो गए। आपकी इस हालत को देखकर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब बहुत परेशान हुए और वो रोने लगे। एक तो ये कि आपकी पैदाइश की कुछ दिन पहले आपके वालिद हजरत अब्दुल्लाह का इंतकाल हो गया था, पर अब दूसरा झटका ये लगा कि आपकी उम्र अभी 6 साल की भी नहीं हुई थी। आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया। ये देखकर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को बहुत बड़ा दुख हुआ, मगर वो भी क्या करते। मरना और जीना तो खुदा के हाथ में है और एक दिन तो सबको मरना है। उसके बाद आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको अपनी गोद में उठाए और मक्का की ओर चल पड़े, इस फिक्र के, इस सोच के साथ कि आखिर इस मासूम से बच्चे के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों, आप ज़रा खुद सोच कर देखिए उन बच्चों पर क्या बीतती होगी जो बचपन में ही यतीम हो जाती है, जिनके वालिद और वालिदा का इंतकाल बचपन में ही हो जाता है। उसके बाद उन जैसों बच्चों का तो धिक्कार भरी नज़रों से देखती है। फिर ऐसे बच्चों के साथ अच्छा बर्ताव भी नहीं किया जाता है, मगर आपके साथ अल्लाह की मदद थी। जैसे ही अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि आपके यतीम होने पर अल्लाह की मदद आपके साथ थी, इसी वजह से आपके साथ अच्छे आमाल पेश आया, अल्लाह ने आपको सहारा भी दिया। और उसके बाद उसके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको गम के साथ लेकर मक्का पहुँचे। आपके घर के अंदर गम का माहौल था। अबू तालिब जो आपके चचा थे वो आपको इस हालत में देखकर रोने लगे। अबू तालिब आपको बहुत चाहते थे, मगर अब्दुल मुत्तलिब भी अपने बेटों से ज़्यादा और अपने सब पूतों से ज़्यादा अपने पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को चाहते थे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अब्दुल मुत्तलिब वो शख्स था जो कुरैश का बहुत बड़ा सरदार था। उसके लोग सबसे ज़्यादा इज्जत किया करते थे। काबे की छाँव में उनके लिए एक ख़ास फर्श बिछाया जाता था जिस पर सिर्फ वही अकेले बैठते थे, किसी दूसरे को उस पर बैठने की इजाज़त नहीं होती थी। अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अभी छोटे
چھوٹے تھے کھیلتے کھیلتے وہاں پر آ جایا کرتے تھے اور آ کر وہاں پر بیٹھ جایا کرتے تھے۔ اس کے ساتھ یہ کہ ان کو اٹھا کر وہاں سے الگ بٹھا دیا جائے، لیکن ابو طالب ان کو روکتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ میرا پوتا ہے اور اسے بیٹھنے دو۔ پھر آپ کے دادا آپ کے سر پر اور آپ کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے تھے اور آپ کو اپنے پاس بٹھا لیتے تھے۔ دوستوں، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دادا عبد المطلب کے دل میں آپ کے لیے محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آپ کی وہ ہر خواہش کو خیال رکھتے تھے، آپ کی ہر ضرورت کو پورا کیا کرتے تھے، آپ کو کسی بھی طرح سے کوئی بھی تکلیف نہیں ہونے دیتے تھے۔ وہ ہمیشہ آپ کو اپنے ساتھ رکھتے، اپنے ساتھ گھماتے پھراتے اور ہمیشہ آپ کو خوش رکھتے تھے۔ دوستوں، ایسے کرتے کرتے دن بیتتے چلے گئے۔ اب آپ کی عمر مبارک 4 سال کی ہو گئی، مگر سوچئے اللہ کے نبی نے کیسی کیسی آزمائش سے گزر فرمایا اور اپنی زندگی کا سفر پورا کیا۔ اب آپ کی عمر 8 سال 2 مہینے اور 10 دن کی ہو چکی ہے۔ ایک دن اچانک آپ کے دادا عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ مرتے وقت آپ کے دادا جی نے آپ کی پرورش کا ذمہ ابو طالب کو سونپ دیا۔ ابو طالب آپ کے سگے چاچا تھے۔ دوستوں، ذرا سوچو کچھ بچے پر کیا گزرتی ہوگی جس کے بچپن میں نہ تو ماں کا سہارا ہوتا اور نہ ہی باپ کا ساتھ ہوتا، ایک دادا کا سہارا ہوتا ہے، وہ بھی آج چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کی پرورش کا ذمہ آپ کے چاچا ابو طالب اٹھاتے ہیں۔ دوستوں، اس کے بعد ابو طالب نے آپ کو سہارا دیا، آپ کی ہر طرح سے حفاظت کی، آپ کی دشمنوں سے، تلوار سے، ہر طرح سے آپ کو محفوظ رکھا اور آخری سانس تک آپ کی مدد کرتے رہے۔ حالانکہ ابو طالب پیسے والے نہیں تھے، پھر بھی آپ کو کسی بھی طرح کی کمی محسوس نہیں ہونے دی اور جس چیز کی خواہش کرتے آپ اس کو پوری ضرور کر دیتے۔ دوستوں، اس کے بعد دن بیتتے چلے گئے۔ ابو طالب جب بھی کسی سفر میں جاتے تو آپ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر جاتے، کیونکہ اس زمانے میں سفر بہت لمبا ہوا کرتا تھا، ایک 1.5 مہینے کا سفر ہوتا تھا اور ابو طالب یہ نہیں چاہتے کہ معصوم سا بچہ جس کے نہ والد نہ والدہ کا سہارا اور نہ ہی کوئی دادا کا سہارا ہو، اس کو کسی اور بھروسے چھوڑ کر جاؤ اور اس کو تکلیف ہو۔ دوستوں، ایک بار ابو طالب اپنے قافلے کے ساتھ ملک شام کی طرف تجارت کے لیے روانہ ہوئے۔ یاد رکھیے، پہلے عرب میں جو لوگ تھے، خاص کر کے قریش کے لوگوں کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس تھا، یعنی کہ ایک جگہ سے سامان خریدتے تھے اور دوسری جگہ پر لے جا کر اس کو بیچتے تھے۔ اس طرح سے وہ لوگ سامان کی خرید اور فروخت کیا کرتے تھے۔ اسی کام کے سلسلے میں ابو طالب اپنے قافلے کے ساتھ ملک شام کی طرف سے نکلے، ملک شام کی طرف سے نکل گئے، ساتھ میں اپنے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لے لیا اور آپ کو ایک اونٹنی پر سوار کر دیا۔ ابو طالب کا اب وہاں قافلہ ملک شام کی بارڈر پر پہنچا تو ان کو رات وہیں پر ہو چکی تھی، اس لیے انہوں نے وہیں پر اپنا پڑاؤ ڈال دیا تاکہ وہ وہیں پر رات گزار سکے اور اپنی تھکان کو دور کر سکے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس زمانے میں راہب ہوا کرتے تھے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پیدل جایا کرتے تھے۔ اس زمانے میں ایک عیسائی تھا جو لوگوں کی رہنمائی کرتا تھا، وہ کبھی اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا، یعنی کہ وہ ہمیشہ اپنے گھر کے اندر ہی رہتا تھا۔ جب اس کو معلوم چلا کہ ملک شام میں کسی نے پڑاؤ ڈالا ہے تو وہ دوڑتا ہوا ان کے پاس آیا اور پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لے لیا اور ابو طالب کو کہنے لگا کہ یہ بچہ ساری دنیا کا سردار بن کر آیا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر ابو طالب حیران ہوئے اور پوچھنے لگے کہ تمہیں کیسے پتا؟ تم کو کسی نے بتایا ہے یہ بچہ ساری دنیا کا سردار بن کر آیا ہے؟ تو اس راہب نے کہا کہ جب تم اس گھاٹی سے ادھر اس گھاٹی میں آ چکے تھے تو اس گھاٹی میں ایسا کوئی بھی دھرم اور پتھر نہیں تھا جو اس بچے کو دیکھ کر سجدہ نہ کیا ہو، اور پتھر اور درخت تو صرف انہی لوگوں کو سجدہ کرتا ہے جن کو اللہ اپنا پیغمبر بنا کر بھیجتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہنے لگا کہ تم اس بچے کو ملک شام لے کر مت جانا، کیونکہ آگے یہود سے ان کو خطرہ ہے،
कहीं वो इसका कत्ल न कर दे। और मैं इस बच्चे को अच्छी तरह से पहचानता हूँ, क्योंकि ये तो रात और दिन में इश्क रसूल होने का जिक्र आया है। और मैं इस बच्चे को अच्छी तरह से पहचानता हूँ। इसकी पीठ के नीचे एक शेर की तरह एक नबूवत की मुहर लगी, उस मोहर से भी मैं उनको पहचानता हूँ। लिहाजा तुम इसे मुल्क शाम लेकर मत जाना। दोस्तों, अब अबू तालिब को उस राहिब की बातों पर यकीन आ चुका था कि वो जो कह रहा है वो बिल्कुल सच कह रहा है। उसके बाद अबू तालिब ने किसी शख्स के जरिए से पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को वापस मक्का में पहुंचा दिया, क्योंकि अबू तालिब को अभी मालूम हो चुका था कि ये बच्चा ये कोई मामूली बच्चा नहीं है, बच्चा ख़ास मर्तबे वाला है। उसके बाद अबू तालिब आपकी परवरिश और आपकी सुरक्षा के मामले में और ज़्यादा चौकन्ने हो गए, आपकी हर तरह से हिफाजत करने लगे। मेरे दोस्तों, उसके बाद का वाक़या हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे, इसलिए आप लोग हमारी अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा और पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बचपन का पार्ट 3 ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।